अस्सलाम वालेकुम। हेल्थ केयर गाइडलाइन चैनल में आपको खुश आमदीद कहती हूँ। मैं हूँ आपकी होस्ट डॉक्टर शीबा अकरम। हमारी कोशिश होती है कि हम हर उस मौजू के ऊपर बात करें, हर उस चीज़ के बारे में अपने सुनने वालों को हम आगाही फराहम करें जो हमारे ख्याल के मुताबिक उनके लिए बहुत ही फ़ायदा मंद साबित हो सकती है। इसी लिहाज से जिस मौजू का इंतखाब हमने आज किया है वो भी हामला ख़वातीन के लिए एक बहुत ही बड़ा मसला बनता है, और ये टॉपिक है पोस्ट प्रेंडियल हेमरेज, पीपीएच। इसमें होता क्या है कि बच्चे की पैदाइश के बाद किसी भी खातून को अचानक से बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग स्टार्ट हो जाती है, खून पड़ना शुरू हो जाता है। नॉर्मल डिलीवरी के बाद अगर किसी को आधा लीटर तक खून पड़े तो वो नॉर्मल है, और इसी तरह अगर सिजेरियन ऑपरेशन के बाद उसको 1 लीटर तक की ब्लीडिंग हो जाए तो वो नॉर्मल में शामिल शुमार की जाती है। लेकिन अगर इस मिकदार से ज़्यादा ब्लीडिंग होगी तो उसको नॉर्मल नहीं माना जाएगा। इसको ये माना जाएगा कि ये एक्सेसिव ब्लीडिंग है या पीपीएच है, पोस्ट प्रेंडियल हेमरेज है, यानी कि बच्चे की पैदाइश के बाद खून का पड़ना। ये मौजू पे बात करना इसलिए भी बहुत ज़रूरी है क्योंकि अगर बच्चे की पैदाइश के बाद किसी खातून को ज़्यादा ब्लीडिंग हो जाए तो ये उसके लिए, उसकी ज़िंदगी के लिए ख़तरा बन सकती है, ये उसकी ज़िंदगी को ख़त्म भी कर सकती है। खातून की इसमें खुदा न खास्ता मौत हो सकती है। अभी तक जितनी भी मैटरनल मोर्टेलिटी रेट को अगर हम देखें कि बच्चे की पैदाइश के बाद जिन खवातीन की अमवात हो जाती हैं उसमें एक बहुत बड़ी वजह जो है वो ज़चगी के बाद खून का ज़्यादा पड़ना है। लिहाजा ये निहायत अहम बात है कि इसके बारे में सबको मालूमात होनी चाहिए। अब इसमें इसकी हम वजूहात की बात कर लेते हैं, आखिर ऐसा क्यों होता है। इसकी 4 बड़ी वजूहात हैं। सबसे पहली टोन से रिलेटेड है। टोन, ट्रॉमा, टिश्यू एंड थ्रोम्बिन। इसको मैं बिल्कुल सिंपल जुबान में आपके लिए एक्सप्लेन कर देती हूँ। बच्चेदानी चूंकि गोश्त है तो गोश्त में एक अपना खिंचाव, एक ताकत, एक अकड़ होती है जिसको हम टोन कहते हैं। वो टोन अगर मुसलसल तेज दर्दें रहने की वजह से और बहुत ज्यादा दर्द रहने की वजह से अगर यूट्रस का जो मसल है वो बहुत थक जाए, टायर्ड हो जाए, उसमें टोन यानी कि खिंचाव, ताकत ना रहे तो वो ऐसे ढीला पड़ जाता है, जिसकी वजह से उसके दरमियान जो खून की साइनसेस होते हैं वो सुकड़ नहीं पाते और उनके अंदर से खून जो है वो धारियों की शक्ल में और ज्यादा तादाद में निकलना शुरू हो जाता है। लिहाजा यूट्रस का बाद में बच्चे की पैदाइश के बाद उसका कॉन्ट्रैक्ट होना, उसका सुकड़ना, उसका ऐसे टाइट होना बहुत ही ज्यादा जरूरी है, वरना ब्लीडिंग नहीं रुक पाएगी। अगर बहुत मुश्किल डिलीवरी के बाद या बहुत ही ज्यादा दर्दें सहने के बाद या बहुत ज्यादा बच्चे पैदा करने के बाद अगर किसी का 11वां बच्चा है, 8वां बच्चा है और उसके जो मसल है, उस यूट्रस का, बच्चेदानी का मसल है, उसमें उसके गोश्त में बिल्कुल ताकत, टोन नहीं बची तो वो बहुत ज्यादा ब्लीड कर सकती है, बहुत ज्यादा खून उसको पड़ सकता है। ऐसी सूरत में आप क्या कर सकते हैं। कुछ तो ऐसी दवाइयां हैं जो ब्लीडिंग रोकने में हेल्प करती हैं, जैसे कि ऑक्सीटोसिन है, जैसे कि मीजोप्रोस्टॉल है, इसी तरह ट्रांजामीन है, इसी तरह कुछ और दवाइयां हैं, कुछ प्रोस्टाग्लैंडिन्स हैं जो हेल्प करते हैं उस ब्लीडिंग को कंट्रोल करने में। लेकिन अगर वो दवाइयां कामयाब ना हो पाए तो फिर क्या करते हैं, फिर कुछ ऐसे स्टिचेस निकले हैं कि खास किस्म के कुछ टांके लगाए जाते हैं जिनसे बच्चेदानी को यानी यूट्रस को ऐसे आप कॉन्ट्रैक्ट करवा लेते हैं, उसको ऐसे आप सुकेड़ देते हैं और उसके ऊपर उसको स्टिच से रैप कर देते हैं। इस तरह के कुछ स्टिचेस हमारे पास हैं। बी लिंच स्टिच एक नया दरियाफ्त हुआ है। बी लिंच स्टिच जो है वो एक प्रोफेसर डॉक्टर बी लिंच हैं जिन्होंने उसको इंट्रोड्यूस करवाया है। इसी तरह एक मॉडिफाइड बी लिंच है, वो अगर नॉर्मल डिलीवरी के बाद ब्लीडिंग ना कंट्रोल हो तो एब्डोमेन ओपन करके वो लगाया जाता है। इसी तरह कुछ और कंप्रेशन सूचर्स हैं, वो भी वी लिंच से ही आइडिया लेके बनाए गए हैं। एक ट्रांसवर्स स्टिच लगाया जाता है प्लेसेंटा प्रीविया के केस में, उसकी एक खास टेक्निक है। किसी दिन हम ये टेक्निक्स भी आपके साथ शेयर करेंगे क्योंकि मैंने मल्टीपल टाइम्स जब पीपीएच के केस मेरे सामने आए हैं तो मैंने ये स्टिचेस अप्लाई किए हैं, लगाए हैं और बहुत कामयाबी मिली है। इसका फायदा ये होता है कि ब्लीडिंग रुक जाती है,
یوٹرس ٹائٹ ہو جاتا ہے اور بچے دانی کو نکالنا نہیں پڑتا۔ اگر کسی بھی صورت بلیڈنگ کنٹرول نہ ہو تو پھر آپریشن کے دوران بچے دانی کو ہی یعنی یوٹرس کو ہی باڈی سے نکال دیا جاتا ہے، کیونکہ اسی کے اندر سے بلیڈنگ آ رہی ہے، اس کو نکال دینے سے بلیڈنگ رک جاتی ہے۔ دوسری بڑی وجہ جو ہے وہ ہے ٹراما۔ ٹراما سے مراد یہ ہے کہ بیبی کا سائز بہت بڑا تھا، ڈیلیوری بہت مشکل تھی، جو عورت کا جو گوشت ہے، ماس ہے بچے دانی کا، وہ بہت کمزور تھا، اور وہ اس پورے ڈیلیوری کے پروسیس کے دوران وہ ماس پھٹ گیا ہے، رحم کا منہ جو ہے وہ پھٹ گیا ہے، یا وہ جو چیر آیا ہے وہ اوپر تک چلا گیا ہے، اور وہاں سے پھر بہت زیادہ بلیڈنگ ہو رہی ہے۔ تو اس ٹراما کا تو ظاہر ہے ایک ہی حل ہے کہ آپ دیکھیں کہ کہاں کہاں وہ ٹیئرز آئے ہیں، اور آپ اچھے طریقے سے اس کو سٹچ کر دیں تو یہ مسئلہ حل ہو جائے گا، بلیڈنگ رک جائے گی۔ تیسری بڑی وجہ ہے ٹیشو۔ ٹیشو سے مراد ہے کہ پوری طرح سے جو بچے دانی ہے وہ خالی نہیں ہوئی، اس کے اندر کچھ رہ گیا ہے، یا تو جو پلیسینٹا ہے آفٹر برتھ جس کو کہتے ہیں، اس آفٹر برتھ کا کوئی پارٹ اندر رہ گیا ہے، کوئی بلڈ کا کلوٹ اندر رہ گیا ہے، کوئی میمبرین اندر رہ گئی ہے، ایسی کوئی بھی چیز اندر رہ جائے تو یوٹرس پورے طریقے سے کانٹریکٹ نہیں کرتا، اور وہ بلیڈنگ جو ہے وہ اندر سے چلتی رہتی ہے۔ اسی طرح پھر جو ایک آخری وجہ ہے وہ تقریباً جس کو ہم کہہ سکتے ہیں وہ یہ ہے کہ بلڈ کے جو کلوٹنگ سسٹم ہے، بلڈ کے اپنے اندر بھی کوالٹی ہوتی ہے کہ وہ جم جاتا ہے، کویگولیٹ کر جاتا ہے، اور جب وہ کویگولیٹ کرتا ہے تو وہ بہنا رک جاتا ہے۔ تو بلڈ کا جو اپنا کلوٹنگ سسٹم ہے اس کے اندر اگر کوئی پرابلم ہے، خون نہیں جمتا تو وہ رکتا بھی نہیں ہے، پھر تو اس کیس میں پھر وہ بلیڈنگ جو ہے وہ کنٹینیوسلی ہوتی رہتی ہے، اور آپ کو بلڈ کے جو کوگولیشن سسٹم ہے اس کی کلیئرٹی آپ کو ہونی چاہیے کہ کوئی ڈی آئی سی وغیرہ نہ ہو، کوئی خون کا جو جمنے کے پرابلمز ہوتے ہیں، پلیٹلیٹ کا کاؤنٹ اگر کم ہے تو بھی بلیڈنگ بہت زیادہ ہوتی ہے۔ اسی طرح اگر جو ہے مختلف قسم کے کویگولیشن فیکٹرز ہوتے ہیں، ان فیکٹرز کی اگر فیکٹر 8 ہے، فیکٹر 9 ہے، ان فیکٹرز کی اگر ڈیفیشنسی ہے تو وہ بھی بلیڈنگ کا سبب بنتی ہے، اس میں بہت زیادہ بلیڈنگ ہوتی ہے، پی پی ایچ ہوتا ہے، اور پی پی ایچ جو ہے یہ کسی بھی حاملہ عورت کے لیے بچے کی پیدائش کے بعد جان لیوا ہوتا ہے، لہٰذا اس کے بارے میں جاننا اور اس کو ٹریٹمنٹ اس کا آپ کو بہت اچھی طرح سے آنا چاہیے۔ لائف سیونگ ہوتا ہے کہ آپ جتنا بلڈ بعد میں ضائع ہو گیا اس کو آپ بلڈ کو روکنے کے بعد، اس کی وجہ کو درست کرنے کے بعد، آپ اگر بہت پیشنٹ کا ایچ بی لو ہے تو آپ اس کو بلڈ لگا بھی دیں، آپ اس کو ٹرانسفیوز بھی کریں۔ اور اس کے علاوہ آپ نے دیکھنا ہے کہ کوئی بھی ایسی چیز جو ان ساری چیزوں کے لیے پری ڈسپوزنگ فیکٹر بن سکتی ہے، اس کی وجہ بن سکتی ہے، وہ بھی آپ دیکھیں۔ اور اگر پہلے آپ کو کوئی ایسی ہسٹری تھی، آپ کی فیملی میں ایسی کوئی ہسٹری تھی، یا آپ کو کبھی پی پی ایچ پہلے ایک دفعہ ہو چکا ہے تو اگلے بچے کی دفعہ بھی کچھ چانسز ہو سکتے ہیں، تو وہ سارا آپ نے ڈاکٹر سے پراپرلی ڈسکس کرنا ہے، اور یہ باتیں آپ کے علم میں ہونی چاہیے، اور اس کو اس طریقے سے آپ نے ٹیکل کرنا ہے۔ امید کرتی ہوں کہ یہ موضوع آپ کو اور اس سے متعلق جو میں نے معلومات آپ کو دی ہے وہ آپ کو پسند آئی ہوگی، اور آپ کو اس سے فائدہ پہنچے گا، اور اس وجہ سے میں آپ سے یہ ریکویسٹ بھی کروں گی کہ اگر آپ کو لگتا ہے کہ ہماری معلومات آپ کے لیے فائدہ مند ہے تو میری آپ سے یہ گزارش ہے کہ آپ ہمارے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب بھی ضرور کیجیے۔ تھینک یو سو ویری مچ، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔